बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन वला युहज़ु मिनहा अदलुन वला हुम युनसरून। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है और डरो इस दिन से जिस दिन कोई जान दूसरे का बदला ना हो सकेगी और ना काफिर के लिए कोई सिफारिश मानी जाएगी और ना कुछ लेकर इसकी जान छोड़ी जाए और ना इनकी मदद हो। अब यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने जो इरशाद फरमाया कि डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान दूसरे का बदला ना हो सकेगी, तो इससे मुराद क़यामत का दिन है कि क़यामत के दिन नफ्सा नफ्सी का आलम होगा। और अल्लाह तबारक व तआला उस दिन की बात कर रहा है और यहाँ पर नफ्स दो दफ़ा नफ्सुन इस्तेमाल, एक दफ़ा नफ्सुन और एक दफ़ा नफ्सिन। तो ये जो दो दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पर एक दफ़ा नफ्स आया है मोमिन के लिए और एक दफ़ा नफ्स आया है काफिर के लिए। तो काफिर जो है उसकी कोई बात नहीं मानी जाएगी, ना उसकी कोई सिफारिश मानी जाएगी। उसके लिए क्या है? जहन्नुम है। क्या है? जहन्नुम। अब अल्लाह तबारक व तआला इस दिन से डरने का हुक्म दे रहा है कि डरो उस दिन, क़यामत का दिन होगा और ये इतना वज़नी दिन है। आप देखें ये ऐसा दिन होगा कि जिस दिन बाप बेटे को नहीं पहचानेगा, माँ बेटी को नहीं पहचानेगी, भाई भाई को नहीं पहचानेगा, बहन बहन को नहीं पहचानेगी और आलम ये होगा कि हर किसी को अपनी अपनी पड़ी होगी, हर कोई अपना सोच रहा होगा। और फिर आप देखें अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन का जो जिक्र कर रहा है और डरने का, और दूसरा ऐलान कर रहा है कोई जान दूसरे का बदला, कोई किसी की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं होगा। बाप बेटे की जिम्मेदारी नहीं लेगा, माँ बेटी की जिम्मेदारी नहीं लेगी, बहन बहन की जिम्मेदारी नहीं लेगी, भाई भाई की जिम्मेदारी नहीं लेगा। तो फिर आप देखें बाकी क्या रह गया, कहाँ रह गई दोस्ती और प्यार। तो फिर भी एक बात आपको बताता चलूँ कि तमाम कौम जो है, जितनी भी उम्मतें, सारी नफ्सा नफ्सी के आलम में घूम रही होंगी। आज हमारे बचाव का आलम कौन होगा? आज हमारे अल्लाह के सामने पेश होकर कौन हमारी सिफारिश करेगा? हमारी सिफारिश करने के लिए कौन है? कौन होगा जो आज हमारी सिफारिश करेगा? तो उस वक़्त फिर प्रोग्राम ये बनाया जाएगा कि आओ किसी नेक हस्ती के पास जाते हैं, तो फिर आदम अलैहिस्सलाम को चुना जाएगा। जाएंगे आदम अलैहिस्सलाम के पास, सारी उम्मतें आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होंगी और आदम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करेंगी कि आप तो अल्लाह के प्यारे नबी हैं और अल्लाह ने आपको बनाया, रूह फूंकी और फिर मलाइका ने सजदा किया, आप अल्लाह की बारगाह में हमारे लिए सिफारिश करें। आप फरमाएंगे इज़हबू इला गैरी, किसी और के दर पे जाओ। आज मैं भी अल्लाह की जलाल की वजह से रब की बारगाह में हाजिर नहीं हूँगा। मैं आज हाजिर होने के लिए नहीं, आज और किसी की बारगाह में जाओ। इज़हबू इला गैरी करते करते सारी उम्मतें तमाम अंबिया के पास जाएंगी, आखिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास पहुँचेंगे। आपने फरमाना है इज़हबू इला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आज कोई तुम्हें बचा सकता है रब की बारगाह से, तो जाओ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमली पे लाकर यही ऐलान कर रहे होंगे अना लहा अना लहा, आओ मेरी तरफ, आओ मेरी तरफ। तो क़यामत के दिन अगर कोई रब की बारगाह में पेश होगा तो वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात हो। आप रब की बारगाह में पेश होंगे और अर्ज करेंगे रब्बल आलमीन, आज वो वादा जो आपने मेरे साथ, जो वादा तूने किया था, वला सोफा युती का रब्बो का फतरदा, अन करीब इतना दूंगा, आप राजी हो जाएंगे। तो मेरी रजा ये है मेरी सारी उम्मत को बख्श दे। आज ये मेरी जो गुनाहगार उम्मत है इसको बख्श दे। और फिर देखें, इसलिए तो आला हजरत अजीम उल बरकत शाह इमाम अहमद रज़ा, आपके बरादर असगर इमाम हसन रज़ा, आपने क्या फरमाया कि फ़कत इतना सबब है
انعقاد بزم محشر کا، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی۔ یہاں پر شان محبوب کی دکھائی جائے گی کہ مقام محمود پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہوں گے اور عرض کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے، اور پھر جب سجدہ ریز ہوں گے تو پھر اللہ اعلان فرمائے گا محبوب سر اٹھا لیں، آپ سر اٹھا لیں۔ آج تو یہ دن ہے کہ ڈرنے والا سب ڈرے ہوں گے، خوف میں ہوں گے، نفسا نفسی میں ہوں گے، اپنا اپنا پڑا ہوگا ہر کسی کو، لیکن اللہ فرمائے گا محبوب آج وہ وعدہ جو میں نے کیا تھا وَلَا سَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ان قریب دوں گا، اتنا کہ آپ راضی ہوں گے۔ تو سرکار نے راضی کب ہونا ہے؟ جب ساری امت نے جنت میں جانا ہے، تو رب نے فرمانا ہے آج آپ کو راضی کرنا ہے، جیسے آپ کی رضا ہے ویسے میری رضا ہے، اور آپ کی رضا یہ ہے ساری امت بخشوں، اس لیے میں آپ کی ساری امت کو بخشتا ہوں۔ تو اس لیے یہاں رب نے فرمایا کہ ڈرو اس دن سے جس دن کوئی جان کسی کا بدلہ نہیں ہوگی، اور کافروں کے لیے تو سفارش ہوگی ہی نہیں، کافر کے لیے سفارش ہوگی نہیں، اور نہ مانی جائے گی، نہ ان کی جان کو چھوڑا جائے گا، اور نہ ان کی کوئی مدد کرنے والا ہوگا۔ تو اس سے یہ پتہ چلا کہ جو نعوذ باللہ علیہ یعوذ باللہ کفر والا ہو اس کی جان نہیں چھوٹے گی، ایمان والا ہو، کلمہ پڑھنے والا ہو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بلند مقام عطا کرتا ہے، اور اس کی سفارش بھی مانی جائے گی، اور اس کی شفاعت بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے۔ سرکار نے اس کی شفاعت فرمانی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بخشنا ہے، دل میں اس کے پکا یقین ہو۔ یہ حدیث شریف میں آتا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صحابی رسول کو کہ ایک بات ایسی نہ بتاؤں کہ تمہیں جنت مل جائے؟ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ بتائیں۔ آپ نے فرمایا کہ پکا اور پختہ یہ عقیدہ رکھ کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کا شریک کوئی نہیں، وحدہ لا شریک ہے، یہ عقیدہ پکا کر لے دل میں، سچے دل سے تصدیق کر اس بات کی، اللہ تجھے جنت عطا کر دے گا۔ تو یہ کتنی بڑی بات ہے کہ اس بات پہ جنت ملے۔ تو آپ نے فرمایا کسی کو بتانا نہیں، کیونکہ لوگ اسی بات کو پکا کر لیں گے اور باقی کام چھوڑ دیں گے، لیکن مرتے وقت انہوں نے حدیث چھپائی نہیں، کیونکہ علم چھپانے میں آ جاتا۔ تو آپ نے یہ حدیث بیان کر دی کہ مجھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کیا ہے کہ سچے دل سے کوئی یہ تصدیق کر دے کہ اللہ ایک ہے اور اس کا کوئی بھی شریک نہیں ہے، اللہ اسے جنت عطا کر دے۔ اس لیے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنی تعلیم پر، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ یا رب العالمین تیرے بندے تیرے محبوب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کے لیے یہاں بیٹھے، ان کی عیسائی اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا رب العالمین نے اسی طرح دین حق اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اتحاد اتفاق محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین جتنے بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ عطا فرما۔ بالخصوص یا رب العالمین ہمارے جمیل صاحب دوست ہیں، ان کے بیٹا بیمار ہے، یا رب العالمین اسے شفا کاملہ عطا فرما، اس معصوم کی تمام بیماریوں کو دور فرما، تمام تر یا رب العالمین اس کی تکلیفوں کو دور فرما، یا رب العالمین اسے صحت کاملہ عطا فرما۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے یا رب العالمین سب کے گھروں میں خیر برکت کا نازل فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ الہی خیر گردانی بھاگ کے شاہ جیلانی برحمتک یا اللہ۔